अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार। मैं जिया हूँ, मौजूद हूँ हमेशा की तरह अपने चैनल पर। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आज के वीडियो में हम हमेशा की तरह आपके साथ फिर वही एक बहुत अच्छी खुशखबरी लेकर आए हैं। यानी यूरोपियन यूनियन के किसी भी कंट्री में आ जाना, सेटल डाउन हो जाना, इस बात की अलामत है, इस बात की गारंटी है कि आप अपने ख्वाबों की ताबीर पा चुके हैं। हमने आपसे पहले भी कहा था और आज फिर कहते हैं कि आप चाहे अपनी ज़िंदगी में जो भी ड्रीम करते रहें, जो भी आपकी प्लानिंग्स हैं, आप फ्रांस आना चाहते हैं, आप जर्मनी आना चाहते हैं, आप यूके जाना चाहते हैं, आप जहाँ भी जाना चाहते हैं, डेस्टिनेशन ऐसी चुनें जो आसान हो और आसानी से आप अवेल कर सकें उस मौके को। क्या है वो डेस्टिनेशन, क्या है वो मौका? रहिए हमारे साथ। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं यूरोप के एक बहुत ही अच्छे और बहुत ही लो कॉस्ट और बहुत ही सस्ते कंट्री कोसोवो की। ये एक ऐसा कंट्री है जहाँ ज़िंदगी की जो नेसेसिटीज़ हैं वो बहुत ही आसान और अर्ज़ा हैं, बहुत आसान है वहाँ रहना। ज़ाहिर है जब हम आसानी की और सस्ते होने की बात करते हैं, लो कॉस्ट की बात करते हैं तो उसमें तमाम चीज़ें आ जाती हैं। यानी रेज़िडेंसी, वहाँ रहना, वहाँ पढ़ना। पढ़ना तो नॉर्मली तमाम यूरोपियन कंट्रीज़ में स्कूलिंग लेवल तक तो बिल्कुल फ्री होता ही है। उसके अलावा जो बेसिक नेसेसिटीज ऑफ लाइफ हैं, वो जब लो कॉस्ट होती हैं, तो वो कंट्री बहुत ज़्यादा आसानी से रहने के काबिल होते हैं। हो सकता है कि आपका ड्रीम, आपकी ख्वाब, आपकी प्लानिंग कोई और कंट्री हो, मिसाल के तौर पर वही जो बड़े-बड़े कंट्रीज़ हैं, जर्मनी, फ्रांस, इटली, स्पेन। लेकिन फिर हम वही बात करते हैं और फिर वही बात कहते हैं। और इस वीडियो में भी हम यही बात कर रहे हैं कि कोसोवो एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही अच्छा कंट्री है यूरोप का। बेसिक नेसेसिटीज ऑफ लाइफ बहुत ही लो कॉस्ट हैं। आम जिंदगी गुजारना यूरोप के इस कंट्री में बहुत आसान है। और सबसे बड़ी बात जो है जिसकी वजह से हम बात कर रहे हैं और इसको हमने आज टॉपिक बनाया, बहुत अहम बात तो ये है कि यहाँ जॉब अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा हैं। जॉब अपॉर्चुनिटीज इस लेवल पर हैं कि आप अंदाजा भी नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ लोगों की तवज्जो कम गई, मैन पावर कम है, लिहाजा उनको अपनी जिंदगी और अपनी मशीनरी को चलाने के लिए बहुत ज्यादा हर फील्ड में वर्कर्स की जरूरत है। चाहे आपका ताल्लुक किसी स्किल्ड प्रोफेशन से है, चाहे आप क्वालिफाइड हैं, आप हाईली क्वालिफाइड हैं, आपका जो भी लेवल है, चाहे आप बहुत ही मतलब सिर्फ स्किल रखते हैं लेकिन क्वालिफिकेशन कुछ नहीं, जब भी ये कंट्री आपके लिए एक बेहतरीन डेस्टिनेशन साबित हो सकता है, क्योंकि यहाँ हर लेवल की जॉब की रिक्वायरमेंट है। जिसकी तफसीलात कुछ इस तरह हैं कि अगर आप सिर्फ आईटी के फील्ड को ले लीजिए तो वहाँ बेशुमार आपको, अगर आप इसकी वेबसाइट पे यानी कोसोवो की, जहाँ पे पूरी एक इन्होंने लिस्ट दे रखी है रिक्वायरमेंट्स की, उसमें आईटी सरफहरिस्त है। आईटी से बिलोंग करने वाले सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, वेब डेवलपर्स और साइबर सिक्योरिटी से ताल्लुक रखने वाले और दूसरे जितने भी फील्ड्स आईटी के बिलोंग करने वाले, मेरा ख्याल नहीं है कि कोई भी फील्ड ऐसा है आईटी का जो इस लिस्ट में शामिल ना हो। फिर उसके बाद आ जाते हैं, अगर हम मेडिकल के प्रोफेशन में उसको देखते हैं तो नर्सेज, डॉक्टर्स, टेक्नीशियंस और यानी मेडिकल और हॉस्पिटल से ताल्लुक रखने वाले तमाम अमला। अगर बात करें हम एजुकेशन डिपार्टमेंट की, तो टीचर्स से लेकर जो तमाम अमला टीचिंग के इस प्रोफेशन के साथ मुंसलिक है, जिसमें ऑनलाइन टीचिंग भी शामिल है और खासतौर पर इंग्लिश टीचर्स की तो बहुत ज्यादा डिमांड है। तो इनकी वेबसाइट के ऊपर रखी हुई मालूमात में तमाम जो प्रोफेशंस की लिस्ट है उसमें एजुकेशन और नर्सिंग, सिर्फ नर्सिंग की अगर बात की जाए तो नर्सिंग की तो जरूरत, शॉर्टेज जो है वो पूरे यूरोप में थ्रू आउट है। जर्मनी के अंदर भी हमने आपको कई दफा इस पे वीडियोस दिए हैं। नर्सिंग की भी यानी नर्सेज, मेल फीमेल नर्सेज, बस आपके पास एक यानी जिसको कहना चाहिए कि ऑथेंटिक क्वालिफिकेशन का, जो आपके पास डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, व्हाटएवर आपके पास अपने देश से जो अपने नर्सेज के लिए, नर्सिंग के लिए जो आपने हासिल किया है, वो आपके पास होना चाहिए। तमाम डॉक्यूमेंट्स आपके पास असली होने चाहिए, तमाम चीजें, तमाम मालूमात, और जो भी आपको मालूमात इसकी वेबसाइट पर मिलती है, यानी जॉब्स जो है इनको तलाश करने का तरीकेकार क्या होगा। जॉब्स तलाश करने के लिए जो बिल्कुल आसान तरीका है वो तो यही है कि जी आप कोसोवो की वेबसाइट पर जाएं, जो कोसोवो ने अपनी जॉब की लिस्टें लगाई हुई हैं, उन पर आप गूगल ट्रांसलेट भी कर सकते हैं। हमारी कोई भी आपको रहनुमाई की ज़रूरत हो तो हम आपकी रहनुमाई के लिए हाज़िर हैं। लेकिन उसके अलावा एक बहुत अच्छी जगह जो होती है जॉब तलाश करने के लिए, वो हमेशा की तरह इस बार भी लिंक्डइन है। आपके लिंक्डइन अकाउंट में आपको अपना प्रोफेशनल अकाउंट रखना चाहिए ताकि आप तमाम मालूमात आपको बआसानी मिल सकें। सर्च आउट कीजिए, इसमें आपको कुछ भी करना नहीं होता, आपने सिर्फ वेबसाइट पर जाना होता है, अपने अकॉर्डिंग टू योर फील्ड ऑफ वर्क आपने तलाश करना होता है कि आपका किस कैटेगरी में आ रहे हैं।
آپ نے اس تلاش کرنے کے بعد آپ نے صرف فارم وغیرہ فل کرنے ہوتے ہیں, اپنی سی وی کو اسی فارمیٹ میں بنانا ہوتا ہے, جس کے لیے ہم پہلے بھی کہتے رہے اور آج بھی کہیں گے کہ سی وی کی رہنمائی آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں. سی وی آپ کا یورپین فارمیٹ میں ہونا بہت لازمی ہے. ہر چیز آپ کی اپڈیٹ ہو, کور لیٹر آپ کا بہت اچھا بنا ہوا ہو, کوئی بھی چیز ایسی نہ ہو کہ جو ایک کسی بھی وجہ سے ہنڈرنس بن جائے اور آپ کی فائل, آپ کی جو اپلیکیشن ہے اس کو توجہ حاصل نہ ہو سکے. اور اگر کوئی ایجنٹ یا کوئی کنسلٹنٹ آپ سے اس کوسوو کی جابس کے بارے میں فیس طلب کرتا ہے, یا کوئی ویب سائٹ بھی آپ کو فیس کی ڈیمانڈ کرتی ہے, تو آپ ضرور اس کی معلومات حاصل کر لیجئے کہ کیا یہ جو آپ سے طلب کیا جا رہا ہے فیس کا معاملہ وہ اوتھینٹک ہے کہ نہیں. کیونکہ ویب سائٹس پر رکھی ہوئی جو معلومات ہوتی ہیں, یا ان سے جب آپ آن لائن جب جاتے ہیں اپنی تمام معلومات لیتے ہیں اور اپلائی کرتے ہیں, تو وہاں پہ کوئی فیس ورک پرمٹ کے لیے چارج نہیں کی جاتی. اپلیکیشن کے لیے اپلائی کرنے کے لیے فیس اس وقت نہیں ہوتی ہے, آن لائن فیس. تو یہ تمام معلومات آپ کو ان کی ویب سائٹ سے ملیں گی. جو مزید معلومات ہیں وہ آپ ہم سے لیجئے, کیونکہ ہم موجود ہیں ہر پلیٹ فارم پر آپ کو آپ کی رہنمائی کے لیے. دیکھیے, پھر ہم آپ سے کہیں گے کہ سی وی کے اوپر توجہ دیجیے. سی وی آپ کا یورپین فارمیٹ میں ہونا چاہیے. اچھا, ایک بات ہم جو آپ سے کر رہے تھے جاب کے حوالے سے, اس میں ایک پھر مزید ایک چھوٹی سی بات ہمیں یاد آ گئی جو نہیں کر سکے, اس وقت ہمیں پھر سے یاد آئی ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی کوالیفیکیشن نہیں اور صرف اسکل ہے, مثال کے طور پر بہت سارے ایسے جابز ہوتی ہیں جس میں ڈرائیورز اور کنڈکٹرز اور بہت ساری ایسی کلیننگ بوائز ہوتے ہیں, کلیننگ گرلز ہوتی ہیں, بہت سارے ایسے ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں جہاں صرف کسی لیبر کی بھی کوئی خاص ضرورت نہیں ہوتی, صرف آپ کے پاس یعنی وقت ہے, آپ کام کرنا چاہتے ہیں, کوئی خاص اسکل آپ کے پاس نہیں ہے. ڈرائیور کے پاس تو بھی ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے, لیکن کچھ ایسی بھی جابز ہیں جو بالکل اس چیز سے بھی یہ مبرہ ہیں کہ آپ کے پاس کوئی سرٹیفکیٹ یا کوئی ڈپلوما ہے. تو آپ صرف نارملی طریقے سے اپلائی کر کے لیبر سیکشن میں جا کر آپ آرام سے اپنے آپ کو وہاں پہ اپلائی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ ہائیلی کوالیفائڈ ہیں, تو جس طرح میں نے بتایا کہ ہر فیلڈ کے اندر یہاں پر ان کے ہاں جو ہے گنجائش بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ جاب اپارچونیٹیز ہیں. جو لوگ مارکیٹنگ سے تعلق رکھتے ہیں, جی ہاں, مارکیٹنگ کے شعبے کی یہاں بہت زیادہ ضرورت ہے. جو لوگ ہاسپٹیلٹی یعنی کہ ہوٹلز اور ریسٹورینٹس اور اس طرح کی تمام کسی بھی جابس کے ساتھ منسلک ہے, اگر آپ کا تعلق کسی بھی ٹورزم ڈپارٹمنٹ سے رہا ہے, آپ اس میں کسی بھی پوسٹ پر کام کرتے رہیں یا کرتی رہی ہیں, تو آپ کے پاس ضرور سے ایکسپیرینس بھی ہوگا. اور یہ کام یہ جو شعبہ ہے ٹورزم کا بھی, مارکیٹنگ کا بھی, یعنی ان اسکل ورکرز کا بھی, یہ تمام کی تمام چیزیں ڈیٹیل کے ساتھ ان کی ویب سائٹ کے اوپر رکھی ہوئی ہیں. اپنا ایک سٹیپ فارورڈ لے سکتے ہیں ان جابس کے لیے جہاں کسی خاص کوالیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے. تو لہٰذا جو بھی آپ کی فیلڈ ہے, جو بھی آپ کی کیٹیگری ہے, آپ اس کے اندر اس جاب اپارچونیٹیز سے فائدہ اٹھائیے. بہت زیادہ جابس ہیں, یہاں جانا یا نکلنا بہت آسان ہے. ایک دفعہ یورپ کے کسی بھی کنٹری میں داخل ہو گئے, تو اگر آپ رہنا نہیں بھی چاہتے ہیں کوسوو میں, تو کچھ عرصہ رہنے کے بعد یا فوراً جیسے بھی آپ چاہیں تو آپ کسی دوسرے کنٹری میں آرام سے موو ہو سکتے ہیں. آپ کے پاس یہ سارے جو علاقے ہیں, یہ سارا جو یورپ ہے, یہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہے. آپ کہیں پہ بھی جا سکتے ہیں, جہاں بائی روڈ نہیں جا سکیں گے وہاں فلائٹ جائے گی. لہٰذا کوئی دقت, کوئی پریشانی ہونے والی نہیں ہے. یورپ آنے کا خواب صرف کوسوو آ کے بھی آپ پورا کر سکتے ہیں. ایک سستا ترین کنٹری, ایک خوبصورت کنٹری, ایک خوبصورت ڈیسٹینیشن. ہم موجود ہیں ہر پلیٹ فارم پر آپ کی رہنمائی کے لیے. جو بھی سوالات ذہن میں ہم سے کیجیے, رکھیے اپنے پریوار کا, اپنے گھر والوں کا, اپنے دیش کا بہت زیادہ خیال. ملتے ہیں آپ سے پھر نئے ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ.